बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जनाब स्पीकर। जनाब स्पीकर, मैं सरदार हुसैन बाबक साहब ने जो भी बातें की हैं या हमारे पाकिस्तान के अंदरूनी हवाले से या बैरूनी हवाले से, मैं तकरीबन सारी बातों का तायीद करता हूँ। और जो हमारे मेंबरान आज हाल के अंदर बैठे हुए हैं, देखें स्पीकर साहब, हमने बहुत पहले भी और मुख्तलिफ़ टाइमिंग्स में हमने एक्स फाटा के हवाले से, इस मर्जर के हवाले से मुसलसल इस फ्लोर पे हुकूमत के सामने हमने बातें की हैं। जनाब स्पीकर, आज जब ये मर्ज हो रहा था और सुबह के साथ मर्ज हो रहा था, तो हमने उस वक्त इस बात से इख्तिलाफ किया था कि मर्ज ज़रूर करें, लेकिन इस तरीके से मर्ज न करें, लोगों से पूछ के मर्ज करें। आप रेफरेंडम कराएं, लोया जरगा बनाएं, लेकिन जो एक्स फाटा है उसके अवाम से पूछ कर आप उसको मर्ज करें। जनाब स्पीकर, यह हमारा जायज़ और जमहूरी मुतालबा था जनाब स्पीकर, लेकिन उस वक्त ये बात नहीं सुनी गई। हमने ये भी कहा था कि आप जब फाटा को मर्ज कर रहे हैं तो उससे पहले उसके इंतज़ामात को मुकम्मल किया जाए। अगर आपने उस तरफ जाना है तो कुछ साल उसमें दे, ताकि उसके लिए आप सही मानों में इंतज़ामी तौर पर तैयार हो जाएं और आप उस पॉइंट पर आ जाए कि अब हम मर्ज कर सकते हैं। आप लोगों से भी पूछते, उस पर इत्तेफाक होता, आज मुल्क जो है झगड़े में ना होता और इस मसले में ना होता जनाब स्पीकर, और पूरी दुनिया उसको मानती। आज कोई भी बैन अक़वामी सतह पर आपके इस पाकिस्तान में ड्यूरल लाइन की या कोई और बात नहीं कर सकते थे, इख्तिलाफ की कोई बात नहीं हो सकती थी, क्योंकि अवाम वोट देते और अवाम के वोटों से, रेफरेंडम से लोग मुल्कों से निकलते भी हैं और मुल्कों में शामिल भी होते हैं। जनाब स्पीकर, सूबे निकलते भी हैं और शामिल भी होते हैं। और ये पूरी, आप स्कॉटलैंड को ले लें, आप तैमूर को ले लें, आप अभी यूक्रेन के साथ जो इलाका था रशिया में शामिल हो गया और रेफरेंडम की बुनियाद पर जनाब स्पीकर शामिल हुआ। तो हम रेफरेंडम इसीलिए कराना चाहते थे कि लोग वोट देंगे, दो बातें हल होंगी। एक तो फाटा के अवाम कहेंगे कि हमसे पूछा गया है, हमसे हुकूमत ने पूछा है कि आप क्या करना चाहते हैं, और उसके अलावा बैन अक़वामी तौर पर यह चीज़ कन्फर्म हो जाएगी कि ये लोग जो है, इनके जो मखसूस उस इलाके का जो आइन में उसकी शिक थी वो अगर थी, तो आज अगर वो शामिल हो रहे हैं तो अवाम के वोट के साथ उसमें शामिल हो रहे हैं। जनाब स्पीकर, उस वक्त जैसे सरदार हुसैन बाबक साहब ने कहा कि ये बात हम हुकूमत को याद दिलाना चाहते हैं कि उस वक्त साथ में ये वादा भी हुआ था कि 1000 अरब रुपए हम इस मर्ज एरिया को देंगे और 100 अरब रुपए हर साल हम खर्च करेंगे। तब जब आप 3 सालों में 24 अरब रुपए नहीं खर्च कर सके, तो फिर समझ लें कि आपने जो उसके लिए मंसूबा बनाया था, प्लानिंग की थी, वो सारी की सारी प्लानिंग जो है हुकूमत की फेल हो चुकी है। जनाब स्पीकर, और वो जो बात कर रहे हैं कि हमने तारीख़ एतबार से बहुत सारा पैसा लगाया बनिस्बत पहले के, तो वो इस बुनियाद पर कि उनको 1000 अरब देना है और 24 अरब रुपए 3 सालों में, तो आप मुझे बताएं कि ये तो आटे में नमक के बराबर भी नहीं है। और जब आप ये कर नहीं सकते थे तो हमने ज़बरदस्ती इसको उस वक्त क्यों किया? हमें चाहिए था कि हम ये सारे प्रोसेस से इसको गुजारते, तो आज ये मसाइल हमारे सामने ना होते। जनाब स्पीकर, मैं आपको ग्राउंड रियलिटी आपको बताना चाहता हूँ कि ये नहीं पता चलता कि वहाँ पे असल में हुकूमत किसकी है। आपकी हुकूमत है, यहाँ सूबे की हुकूमत है, अमलदारी किसकी है, और वहाँ पे निज़ाम कौन सा चल रहा है। जनाब स्पीकर, क्या अदालतों का निज़ाम वहाँ पे कायम हुआ है कि नहीं हुआ? आज तक हमें पाटा का पता नहीं चल सका कि क्या हुआ उस हवाले से, और उसका जो उसको शामिल करना था, आपने इस सूबे के साथ पाटा की हैसियत को ख़त्म करना था, आज तक उसका अंदाज़ा नहीं हो सका। आज जनाब स्पीकर, ये मेंबरान बैठे हुए हैं, अपने इलाकों के मफादात के हवाले से, अपने इस मर्ज किए हुए इलाके का, एक्स पाटा का, इसके लिए ये मेंबरान बैठे हुए हैं, और वो चाहते हैं कि हुकूमत हमें सेटिस्फाइड करे, और ये असम्बली है इसीलिए। जनाब स्पीकर, तो जनाब स्पीकर, इस हुकूमत की
ذمہ داری بنتی ہے، اولین ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ کم از کم ان ممبران کو مطمئن کرے، ہر حوالے سے مطمئن کرے جناب اسپیکر، تاکہ اس میں جو احساس محرومی پیدا ہو رہی ہے اس احساس محرومی سے ملک کو نقصان نہ ہو، اس علاقے کو نقصان نہ ہو، علاقے کے عوام کو نقصان نہ ہو جناب اسپیکر۔ سوالات بالکل صحیح سردار حسین بابک صاحب نے اٹھائے کہ اس علاقے کے حالات جو گزرے ہیں، ان پہ جو حالات گزرے ہیں اور جس طرح وہ علاقہ نیست و نابود ہوا، ان کے شہر زمین بوس ہوئے جناب اسپیکر، اور رہی صحیح کسر وہیں سے پوری ہو گئی کہ جو بچا کچا تھا وہ بھی جلانے والے، بچا کچا تھا جو جلانے سے بچانے آئے تھے وہی اس کو لے گئے جناب اسپیکر۔ تو جناب اسپیکر یہ صورتحال اگر آپ ان علاقے کے لوگوں کے ساتھ ہوا ہو، ان علاقوں کے لوگوں کو مرہم رکھنا یہ ہماری اولین ہمارے سب کا فرض بنتا ہے، اور ہمیں سب کا یہ ذمہ داری بنتی ہے جناب اسپیکر کہ ہم اس حوالے سے ان کو مطمئن کریں اور ان کے مسائل کو حل کریں۔ میں ساری باتوں کے پیچھے نہیں جانا چاہتا، ضرور اس بات کی بات کرنا چاہتا ہوں کہ حقائق کو سامنے رکھ کر اور جس طرح ہم مسائل کو ڈسکس کرتے ہیں اسی طرح سارے علاقوں کے لوگوں پر اگر وہ مشکل آتی ہے تو وہ اسی طرح حق رکھتے ہیں جناب اسپیکر، جس طرح اس وقت ہمارے مرج کیے ہوئے علاقہ ایکس فاٹا کے علاقے کے لوگوں کا حق بنتا ہے جناب اسپیکر۔ تو یہ میری گزارش ہے حکومت سے، میں وہ ساری باتیں دوبارہ نہیں دہرانا چاہتا جو سردار حسین بابک صاحب نے کی ہے، لیکن یہ حکومت کی اولین ذمہ داری ہے کہ اپنے ان ممبران کو جو صوبائی ممبران ہیں، جو 21 کے لگ بھگ ممبران ہیں، ان تمام ممبران کو مطمئن کرنا چاہیے کہ حکومت کی اس وقت کی کارکردگی اس مرج ایریا میں کیا ہے، کیا کرنا چاہ رہی ہے، کیا کچھ ہوا ہے۔ اگر یہ ممبران اعتماد میں نہیں ہیں تو مجھے بتا دیں کہ ان ممبران کے لیے آپ نے الیکشن کیوں کیا، یہ اسمبلی کے ممبران کیوں بنے جناب اسپیکر؟ اگر آپ نے ان کو ممبران بنایا، ان علاقے کے حلقوں کے یہ نمائندہ بن کر آئے ہیں اور پورے ایکس فاٹا کی نمائندگی کرنے آئے ہیں، تو جناب اسپیکر ان کو مطمئن ہونا انتہائی ضروری ہے جناب اسپیکر۔ تو یہ چند گزارشات تھی ان حوالے سے، اور میں آگے جو آئے گا ہمارے آج پوائنٹ ہے اور انتہائی اہم ہے، ہم نے پہلے بھی حکومت کو یہی کہا ہے کہ جو ہمارے صوبے کے عوام کا مسئلہ ہو اس میں اپوزیشن آپ کے ساتھ ہے، اپوزیشن صوبائی حقوق چاہے وہ فاٹا کے حوالے سے ہو، ایکس فاٹا کے حوالے سے ہو، عوام ہمارے اپنے پورے صوبے کے عوام کے حوالے سے ہو، اپوزیشن آپ کے ساتھ اس پہ اتفاق کرے گی، آپ کے ساتھ کھڑے ہوگی کہ ہم ان مسائل کو حل کریں۔ اور یہ انتہائی ضروری ہے کہ اگر ہم آج بھی صوبے کے مسائل کو حل نہیں کر سکیں تو پھر کب کریں گے؟ ہم کس طریقے سے ان مسائل سے نمٹ سکتے ہیں؟ آج پھر دوبارہ سے باتیں دہرائی جاتی ہیں کہ آج جو ہمارا مرج ایریا ہے اس میں کیا صورتحال ڈیولپ ہو رہی ہے، اس میں پھر سے وہ حالات ڈیولپ ہو رہے ہیں جناب اسپیکر، تو اس کو کس طرح حکومت کاؤنٹر کر رہی ہے یہ ہمیں معلوم نہیں ہے جناب اسپیکر۔ تو یہ چند باتیں تھی، چند گزارشات تھی جو کرنی تھی۔